मोनिक यानी मनी आईक्यू में खुशामदीद, जहां हम आपके मनी आईक्यू को बेहतर बनाने के लिए काम करते हैं। ये तज्जिया अवामी तौर पर दस्तयाब तहकीक और डेटा की बुनियाद पर किया गया है। आज हम एक ऐसी पाकिस्तानी टेलीकॉम कंपनी का तफसीली जायजा ले रहे हैं जो 1995 से काम कर रही है, सुपरनेट लिमिटेड। हमारे पास पिछले कुछ सालों के जो मालियाती आदादो-शुमार हैं, वो सिर्फ नंबर्स नहीं हैं, वो एक कहानी सुनाते हैं। एक ऐसी कहानी जिसमें ज़बरदस्त उतार-चढ़ाव हैं, हिकमत अमली में बड़ी तब्दीलियां हैं और मुस्तकबिल के लिए कुछ बहुत बड़े मंसूबे भी हैं। बिल्कुल। और ये सिर्फ नंबरों का खेल नहीं है, ये समझने की कोशिश है कि एक कंपनी बदलते हुए माशी हालात में अपना रास्ता कैसे बनाती है। सुपरनेट, जो कि टेलीकार्ड लिमिटेड की मुकम्मल मुल्कियत है, सैटेलाइट और माइक्रोवेव कम्युनिकेशन सर्विसेज फराहम करती है, और इसका जो मालियाती सफ़र है उसमें कई अहम मोड़ आए हैं। अच्छा, तो आइए इसका जायजा लेते हैं। मेरे ख्याल में सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि इस कंपनी का मालिक कौन है। ये एक बहुत अहम नुक्ता है, क्योंकि यहीं से कंपनी की फैसला साजी की बुनियाद समझ में आती है। 30 जून 2025 तक कंपनी के कुल 123.444 मिलियन शेयर्स थे, जो सिर्फ 129 शेयर होल्डर्स के पास हैं। 129 सिर्फ? ये तो बहुत ही कम तादाद है। जी, बहुत कम। इसका मतलब है कि मुल्कियत बहुत ज्यादा मुर्तकिज है। और इसमें सबसे बड़ा हिस्सा किसका है? यहाँ दिलचस्प बात यह है कि सबसे बड़ा हिस्सा यानी 81.18% एसोसिएट्स के पास है। अच्छा, यानी कंपनी के अंदरूनी लोग या उससे मुंसलिक बड़ी कंपनियां। बिल्कुल। इसका मतलब है कि कंपनी के बड़े फैसले चंद हाथों में हैं। उसके बाद जॉइंट स्टॉक कंपनियों का 9.16% और आम अफराद का तकरीबन 9% हिस्सा है। तो इसका मतलब है कि फैसले बहुत तेजी से हो सकते हैं ना? जी, फैसले तेज हो सकते हैं, लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है कि छोटे सरमायाकारों की आवाज शायद इतनी ना सुनी जाए। सही। तो आइए अब असल कहानी पर आते हैं। 2022 से 2025 तक कंपनी की कारकर्दगी कैसी रही? 2022 से शुरू करते हैं। कंपनी की आमदनी यानी टॉप लाइन में तकरीबन 15% इजाफा हुआ, लेकिन खालिस मुनाफा 7% से ज्यादा गिर गया। ऐसा क्यों? देखिए, 2022 में आमदनी तो बढ़ी, लेकिन अखराजात ने सारा मुनाफा खा लिया। कौन से अखराजात? खास तौर पर बिजली के बहुत ज्यादा चार्जेस, और एक बड़ा धचका था 90.5 मिलियन रुपए का एक्सचेंज नुकसान। यानी रुपए की कदर में कमी की वजह से। जी, और पिछले साल इसी मद में कंपनी को फायदा हुआ था, तो ये एक तरह से दोहरा झटका था। अच्छा। इसके अलावा मुलाजमीन की तनख्वाहों और दफ्तर के किरायों की वजह से इंतजामी अखराजात भी बढ़े, तो कमाई से ज्यादा तेजी से खर्चा बढ़ रहा था। ठीक है, तो 2023 में भी क्या यही रुझान रहा? 2023 में तो कहानी और भी ड्रामाई हो गई। वो कैसे? आमदनी 20% से ज्यादा बढ़ी, लेकिन खालिस मुनाफे में 73% की बड़ी गिरावट आई। 73%? ये तो बहुत बड़ा फर्क है। जी, 2023 बहुत दबाव का साल था। रुपए की कदर में कमी की वजह से एक्सचेंज नुकसान बढ़कर 112 मिलियन रुपए हो गया। ओह। और फिर बुलंद शरह सूद की वजह से फिनांस लागत में भी बहुत इजाफा हुआ। तो मतलब हर तरफ से दबाव था? बिल्कुल। डिजिटलाइजेशन की लहर की वजह से कंपनी को काम तो मिल रहा था, लेकिन बढ़ते हुए अखराजात ने मुनाफा को बुरी तरह मुतासिर किया। ऐसा लगता है कि कंपनी एक कदम आगे बढ़ा रही थी तो 2 कदम पीछे खींचने वाले अवामिल भी मौजूद थे। बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा, यहां से बात वाकई दिलचस्प हो जाती है। 2024 में कंपनी की आमदनी में 1115% का जबरदस्त इजाफा हुआ, जो 7.3 बिलियन रुपए तक पहुंच गई। ये तो एक शानदार वापसी लगती है। बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है, लेकिन अगर हम इसे बड़ी तस्वीर से जोड़ें तो कहानी कुछ और है। मतलब? पर आलात और लाइसेंस की फरोख्त से आया, यानी एक वक्ती सौदा। तो इसमें क्या मसला है? आमदनी तो आमदनी होती है। मसला ये है कि ये एक ऐसा शोबा है जिसमें आमदनी तो ज्यादा होती है, लेकिन मुनाफा का मार्जिन यानी ग्रॉस मार्जिन बहुत कम होता है। अच्छा। इसीलिए रिकॉर्ड आमदनी के बावजूद ग्रॉस मार्जिन तारीख की कमतरीन सतह यानी सिर्फ 5.60% पर आ गया। 5.6%। इसका आसान लफ्जों में क्या मतलब है? इसका मतलब है कि अगर आप 100 रुपए की चीज बेच रहे हैं तो उस पर आपको सिर्फ 5 रुपए 60 पैसे का बुनियादी मुनाफा हो रहा है,
اور اسی میں سے آپ کو باقی تمام اخراجات بھی پورے کرنے ہیں۔ اوہ، تو یہ تو بہت ہی کم ہے۔ تو اس سب کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ اچھی خبر تھی یا بری؟ یہ ایک ملی جلی تصویر تھی۔ کم مارجن کے باوجود کچھ دوسرے عوامل جیسے ایکسچینج نقصان میں کمی کی وجہ سے کمپنی کا خالص منافع 206% بڑھ کر 155 ملین روپے ہو گیا۔ تو مطلب کمپنی نے حجم پر توجہ دی، معیار پر نہیں؟ بالکل، انہوں نے مارکیٹ شیئر حاصل کرنے کے لیے سب کچھ بیچ دیا، لیکن یہ ایک خطرناک حکمت عملی تھی۔ اور پھر 2025 میں ایک اور موڑ آیا۔ پہلی بار آمدنی میں 3% کی معمولی کمی ہوئی، لیکن خالص منافع 48% سے زیادہ بڑھ گیا۔ یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ حکمت عملی کی تبدیلی کا نتیجہ تھا۔ 2025 میں کمپنی نے 2024 کے تجربے سے سبق سیکھا۔ اچھا، کیا کیا انہوں نے؟ انہوں نے کم منافع والے ایک وقتی منصوبوں کے بجائے طویل مدتی اور زیادہ منافع بخش منصوبوں پر توجہ مرکوز کی، جیسے کہ؟ خاص طور پر بینکنگ، تیل و گیس اور دفاعی شعبوں میں۔ اس سے آمدنی تھوڑی کم ہوئی، لیکن گراس مارجن 18% کی بہترین سطح پر پہنچ گیا۔ 18%؟ واہ، 5% سے سیدھا 18 پر؟ جی، کمپنی نے حجم کے بجائے منافع کو ترجیح دی۔ یہ ایک پائیدار ترقی کی نشانی تھی۔ ٹھیک ہے، تو تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ مالی سال 26 کی پہلی سہ ماہی کے اعداد و شمار بھی ہمارے پاس ہیں۔ یہاں آمدنی میں 14% اور خالص منافع میں تقریباً 42% کمی آئی ہے۔ کیا یہ تشویش کی بات ہے؟ پہلی نظر میں تو یہ تشویشناک لگ سکتا ہے، لیکن اصل میں یہ 2025 کی حکمت عملی کا تسلسل ہے۔ اچھا، وہ کیسے؟ کمپنی اب بھی زیادہ منافع بخش منصوبوں پر توجہ دے رہی ہے، جس کی وجہ سے قلیل مدتی آمدنی کم نظر آ رہی ہے۔ لیکن اس کا ثبوت تو گراس مارجن میں ہونا چاہیے۔ بالکل، اور گراس مارجن میں معمولی بہتری اس حکمت عملی کی کامیابی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ البتہ اس سماہی میں 588% کا بڑا ایکسچینج نقصان بھی ایک اہم عنصر ہے۔ یعنی بیرونی معاشی عوامل کا اثر اب بھی بہت زیادہ ہے۔ جی، یہ ایک مسلسل چیلنج ہے۔ تو مستقبل میں کمپنی کیا کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ مستقبل کے لیے 3 اہم منصوبے نظر آتے ہیں۔ اول، سائبر سیکیورٹی اور آئی ٹی کے شعبوں میں توسیع۔ یہ شعبے کیوں؟ کیونکہ یہاں طویل مدتی آمدنی کا امکان ہے۔ یہ ایک وقتی سودے نہیں ہوتے، بلکہ مسلسل چلنے والے معاہدے ہوتے ہیں۔ صحیح۔ اور دوسرا منصوبہ؟ دوسرا بڑا قدم ہے عالمی منڈیوں میں داخلہ۔ کمپنی نے خود کو سپر نیٹ گلوبل کے نام سے ری برانڈ کیا ہے اور متحدہ عرب امارات میں اپنا پہلا علاقائی مرکز بھی قائم کیا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں تو بہت مقابلہ ہوگا، وہ کیسے کامیاب ہوں گے؟ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن ان کی حکمت عملی شاید یہ ہوگی کہ وہ اپنی مہارت کے شعبوں پر توجہ مرکوز کریں اور زیادہ لچکدار حل پیش کریں۔ اور تیسرا منصوبہ؟ تیسرا بڑا قدم اپنی ہولڈنگ کمپنی سپرنیٹ ٹیکنالوجیز کے ساتھ انضمام ہے۔ اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس سے کمپنی پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے GEM بورڈ سے مین بورڈ پر منتقل ہو جائے گی۔ اچھا، تو اس سے ایک عام سرمایہ کار کو کیا فرق پڑے گا؟ اس سے کمپنی کی ساکھ اور گرنیولک میں بہت اضافہ ہوگا۔ بڑے ادارے پھر اس میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی لیں گے، جس سے اس کی قدر بڑھ سکتی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ سپر نیٹ لمیٹڈ ایک ایسے سفر پر ہے جہاں اس نے قلیل مدتی آمدنی کے بجائے طویل مدتی منافع اور استحکام کو ترجیح دینا شروع کر دیا ہے۔ یہ ایک دلچسپ تبدیلی ہے۔ بالکل، اور اس سے ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے جس پر غور کیا جا سکتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ مستقبل میں کمپنی کے لیے قلیل مدتی آمدنی جیسے آلات کی فروخت اور طویل مدتی مستحکم زیادہ منافع بخش منصوبوں کے درمیان صحیح توازن برقرار رکھنے کا چیلنج کتنا بڑا اور اہم ہوگا۔ یہی توازن اس کی مستقبل کی کامیابی کا تعین کرے گا۔ تو سپر نیٹ ایک دوراہے پر کھڑی ہے، رفتار یا استحکام، ان کا مستقبل اسی توازن پر منحصر ہوگا۔ مستقبل کی اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ ہماری آنے والی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ Like and subscribe.